बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कौम को अभी तक वर्ल्ड कप ना जीतने का दुख खाए जा रहा है, बल्कि सेमीफाइनल में ना पहुंचने का तो बहुत ही दुख है। और इस वक्त वो अपनी ख्वाहिशों का गला घूटने पे कौमी टीम से इंतकाम के लिए तुली हुई है, और कौमी टीम ने फैसला किया दो अलग अलग फ्लाइट्स में आ रहे हैं, छुप के आ रहे हैं। बहरहाल बोली बसरी अवाम को मामू बनाने के लिए इंतज़ामिया जो है वो लॉलीपॉप दे के किसी बड़े अलमिया का इंतज़ार कर रही है, ताकि अवामी जज्बात के समुंदर किसी और तरफ चल पड़े। इस पर अहम मालूमात दूंगा आपको कि क्रिकेट बोर्ड में क्या होने जा रहा है और फराग गोगी ने क्या क्या नए गुल खिलाए, उस पर भी बताऊंगा आपको। लेकिन दिलचस्प बात यह है कि मुल्क में सियासी बिसात बिछ चुकी है। हर कोई लेवल प्लेइंग फील्ड की अपनी अपनी तारीफें कर रहा है। कोई माजी की नाइंसाफियों को गंवा कर हाल की दो नंबरियों का जवाब फराहम कर रहा है, तो कोई कप्तान की नो बॉल को लेकर दुहाइयां दे रहा है, और कोई अंपायर से उसे ग्राउंड में निकालने के लिए साजिश करने में मसरूफ है। मजे की बात यह है कि यह जंग इस वक्त साबका और मौजूदा लाडलों के हामियों के दरमियान जारी है। एक जमात की सियासी यादाश्त जो है वो अदम एतमाद से पहले मुकम्मल गुम है, तो दूसरी सियासी यादाश्त 2018 में होने वाली नाइंसाफियों पर अटकी हुई है। जबकि सियासी मैदान के असल मदारी विचों विचों खाई जाते हैं, उतों उतों विखाई जाते हैं। यही गेम पड़ी हुई है इस वक्त। तो नवाज शरीफ अपनी पार्टी पोजीशन करने में जुटे हुए हैं, और इक़्तिदार की इसी सिलेबस पर गामजन है जो कई दहाइयों से इस मुल्क में चलता आ रहा है। पहले मुखालिफ जमात को दीवार से लगाओ, फिर उसके सियासी अस्तबल में थरतली मचा दो, और बाप के बाप से हाथ मिला लो, और उनके सियासी असासों को अपनी तिजोरी में इकट्ठा करना शुरू कर दो। वो घोड़े जो इक़्तिदार के साथी हैं वो जहाँ खड़े होते हैं उसी की जीत का सिग्नल मिलना शुरू हो जाता है। उनकी दौड़ें देख के मुस्तकबिल के सियासी चैंपियंस का बखूबी अंदाजा हो जाता है। अब वो सारे हरकत में हैं, और वो सासे जो कभी पीपल्स पार्टी की मिराज थे, कभी तहरीक इंसाफ और उससे पहले नून लीग के हम लगाम थे, कभी परवेज मुशर्रफ के हम नवाला हम प्याला थे, और अब दोबारा नून लीग के सियासी अस्तबल में इकट्ठा होना शुरू हो गए। अब बात करते हैं क्रिकेट के शहसवारों की। वर्ल्ड कप में बदतरीन कारकर्दगी के बाद पाकिस्तान का वर्ल्ड कप का सफर अब तमाम हुआ। पाकिस्तान वापसी पे पीसीबी ने खिलाड़ियों के शानदार इस्तकबाल का मंसूबा भी बना लिया। वो इस्तकबाल कैसा होगा, कौन से फूल इनके गले में डाले जाएंगे, पाकिस्तान के एक खिलाड़ी 10 दिन मजीद इंडिया में क्यों रुके, बल्कि हम पाकिस्तान के साबिक खिलाड़ियों के दरमियान एक नई जंग छिड़ी हुई है, उस पर भी बात करूंगा। पाकिस्तान के कई खिलाड़ी इंडिया से दुबई के लिए कल ही रवाना हो चुके थे। वहां उन्होंने फिर दूसरी फ्लाइट से अपने अपने आबाई शहरों में जाना था। फैसला किया गया है कि टीम एक साथ पाकिस्तान नहीं आएगी, क्योंकि हो सकता है सब खिलाड़ियों को देखकर एयरपोर्ट पे कोई बदनज़मी ना हो, इसलिए उनको मुख्तलिफ ग्रुप्स में तकसीम कर दिया गया। कोई इस्लामाबाद उतरेगा, कोई लाहौर एयरपोर्ट, को कराची एयरपोर्ट, फिर इसी तरह सब अपने अपने घरों को भाग जाएंगे। सिर्फ एक खिलाड़ी है हसन अली, जो मजीद 10 दिन इंडिया में ही रुके हुए हैं। उसकी वजह यह है कि उनका ससुराल इंडिया में है, उन्होंने वहीं शादी की हुई है, तो उन्हें वर्ल्ड कप से तो हम बाहर हो ही गए हैं, वीज़ा भी मौजूद है उनका। तो पाकिस्तान चाहे नाराज हो या ना हो, ससुराली तो नाराज नहीं होने चाहिए। तो उन्होंने तो वो तो 10 दिन मजीद ससुरालियों के पास गुजारेंगे, खिदमत कराएंगे और फिर वापस आएंगे। बहरहाल पाकिस्तान टीम का इस्तकबाल करें या ना करें, अलबत्ता पीसीबी ने ज़रूर इस्तकबाल का फैसला किया है। पीसीबी हेडक्वार्टर्स में इस हफ्ते अहम मुशावरत का आगाज होगा, जिसमें पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की मैनेजमेंट कमेटी के चेयरमैन ज़का अशरफ साबिक कप्तानों और साबिक क्रिकेटर से मुलाकातें करेंगे। टेक्निकल कमेटी के सरबराह मिसबाहुल हक से फीडबैक लिया जाएगा। उमर गुल, अजहर अली, सईद अजमल, मुश्ताक अहमद, आकिब जावेद, मोहसिन हसन खान से मुशावरत होगी। जबकि साबिक कप्तान मोहम्मद हफीज से एक बार फिर बोर्ड राब्ता करने का ख्वाहिशमंद है। कोचिंग स्टाफ में तब्दीलियों के हवाले से भी मुशावरत करेंगे, और इसके साथ ही वनडे और टेस्ट क्रिकेट के लिए अलग अलग कप्तान भी मुशावरती एजेंडे में शामिल हैं, क्योंकि बोर्ड इस बारे में अब मजीद संजीदगी से सोच रहा है कि बाबर आजम को तमाम क्रिकेट के फॉर्मेट्स से कप्तानी से उनको हटा दिया जाए। और जब से बाबर आजम कप्तान बने हैं, चाहे वो दुनिया में नंबर 1 रहे हों, लेकिन जो मेगा इवेंट्स हैं उनमें उन्होंने कभी भी अच्छा परफॉर्म नहीं किया। तो तवील मुशावरत के बाद ये फैसला होगा कि बाबर आजम को रिप्लेस कौन करेगा। इस वक्त मोहम्मद रिजवान और शाहीन अफरीदी जो है बाबर आजम के बाद मोस्ट फेवरेट्स की लिस्ट में है। अब रिजवान कैसे होगा, वो भी उसी कंपनी का डायरेक्टर है जिसमें इंजमामुल हक है, और आपको पता है कि उसका तीसरा डायरेक्टर कौन है, बदनाम ज़माना। बट एनीवे, वनडे और टी20 के लिए कह रहे हैं कि शहनशाह अफरीदी का नाम क्रिकेट के हलकों में डिस्कस हो रहा है, क्योंकि 2 साल से जो लाहौर कलंदर्स को टी20 में जीत हो रही है वो उसके कप्तान वही हैं। और टेस्ट के लिए हो सकता है कि रिजवान या फिर सरफराज में से कोई एक सामने आए और कप्तानी के फ़राइज़ अंजाम दे।
ان کے پچھلے دنوں سرفراز سے زکا اشرف نے اپنے دفتر میں ملاقات کی تھی، اور اس کی ایک وجہ یہ ہے کہ انسان ہر چیز کے لیے تو نہیں بنا ہوتا. اب یہی چیز کرکٹ بورڈ کی مینجمنٹ کو بھی سمجھنی ہوگی. اس ورلڈ کپ میں اگر ہم مجموعی طور پہ کارکردگی کی بات کریں تو ورلڈ کپ کے دوران کسی بھی میچ میں کپتانی کا فقدان نظر آیا، کسی بھی میچ میں بالرز نہیں چلے تو کبھی بیٹرز کی خراب کارکردگی دیکھنے کو ملی ہے. خراب فیلڈنگ نے بھی اس کارکردگی میں 4 چاند لگا دی ہے. اب پاکستان کی جانب سے مڈل اوورز میں وکٹیں نہ لینا 1 سال سے مسئلہ بنا ہوا تھا، لیکن پی سی بی نے شاداب کی خراب پرفارمنس اور بعد میں نواز کی وکٹوں کے قحط کا توڑ بھی نہیں ڈھونڈا. یوں ٹیم سلیکشن کمیٹی بری طرح ناکام نظر آئی ہے. وہ الگ بات ہے کہ ہمارے چیف سلیکٹر کا دھیان تو یازو انٹرنیشنل کی طرف تھا نا، اور تو کسی طرف تھا ہی نہیں. نسیم شاہ کی انجری ہونا، پھر اس کا بیک اپ تیار ہونا، یہ بھی ایک مسئلہ تھا جسے حل کرنے میں بورڈ ناکام رہا. کپتان بابر اعظم ورلڈ کپ 2023 میں کوئی خاطر خواہ کارکردگی نہیں دکھا سکے اور اس کی وجہ سے وہ آئی سی سی رینکنگ سے بھی محروم ہو گئے، اور ان کی جگہ ایک بھارتی بیٹسمین شبنم گل نے لے لی. امام الحق تو فلاپ ترین ہو گئے اور نظر آتا ہے کہ انہیں کس بنیاد پہ ٹیم پہ لایا گیا تھا. اور 4 سال گزرنے کے بعد بھی ہم نے ورلڈ کپ 2023 میں اپنی مہم کا اختتام 5ویں پوزیشن پہ کیا. 2019 کے عالمی کپ میں بھی ہم نے 5ویں پوزیشن حاصل کی تھی، یعنی 4 سال کے گزرنے کے باوجود ہم وہیں کے وہیں کھڑے ہیں. نہ جانے کب تک یہیں کھڑے ہونا ہے یا اس سے نیچے جانا چاہتے ہیں. خیر ورلڈ کپ تو نہیں جیت سکے، لیکن انعامی رقم میں تو کافی حصہ ملے گا. پاکستان کرکٹ ٹیم جو اپنے 4 میچز جیتنے کے بعد گروپ مرحلے سے باہر ہوئی، اسے انعامی رقم میں مجموعی طور پہ $3.25 لاکھ دیے جائیں گے. امید کرتے ہیں کرکٹ بورڈ ان پیسوں کو کھلاڑیوں کی فٹنس کے لیے نئے کھلاڑیوں کو ڈھونڈنے میں لگائے گا. امام الحق نے شکایت کیا رکھی کہ ہمیں پروٹینز نہیں کھلائی جاتی تھی، اس لیے ہم سے چھکے نہیں مارے جاتے تھے. تو ان $2,60,000 میں سے ان کو پروٹینز بھی دے دیں تھوڑی بہت، تاکہ کم از کم بال باؤنڈری کے تک تو وہ پھینک سکیں. اب ذرا روشنی ڈالتے ہیں سیاست اور سیاسی مہروں پہ. عمران خان اور بشرا بی بی کی فرنٹ پرسن فرح گوگی، جو کہ 4.5 ارب روپے کی ناجائز اثاثوں کی مالکہ ہے، وہ فرح گوگی جس کی پی ٹی آئی دور میں ظاہری اور غیر ظاہری دولت میں 4,520 روپے کا اضافہ ہوا، اس کے بارے میں اب مزید ہوشربہ انکشافات سامنے آ رہے ہیں. اطلاعات کے مطابق عمران خان اور بشرا بی بی نے ملک ریاض کے بیٹے کو اپنی فرنٹ پرسن فرح گوگی کے لیے خفیہ انٹرنیشنل پاسپورٹ خریدنے کا ٹاسک سونپا، اور ملک ریاض نے ایک اور تاجر کو خفیہ پاسپورٹ بنانے کے لیے $1,30,000 ادا کیا. لوٹی ہوئی دولت اور منی لانڈرنگ کی رقم چھپانے کے لیے فرح گوگی کو ویناٹو کا پاسپورٹ بنا کر دیا گیا، جو 28 مارچ 2020 کو بشرا بی بی کے حوالے کیا گیا. 3 اپریل 2022 کو پی ٹی آئی کی حکومت جانے سے 6 دن پہلے فرح گوگی کو پاکستانی پاسپورٹ سے ملک سے فرار کروا کے دبئی بھیجا گیا، اور دبئی کے بعد باقی تمام سفر ویناٹو کے پاسپورٹ پہ کروائے گئے تاکہ تحقیقاتی ادارے اس نقل و حرکت سے آگاہ ہی نہ ہو. اور پھر ایسا ہی ہوا. ادھر نواز شریف نے الیکشن کے لیے تیاری شروع کر دی ہے، جس کے لیے اندرون ملک ان کے دورے جاری ہیں. نواز شریف آج بلوچستان کا دورہ کریں گے. پہلے سردار ایاز صادق نواز شریف کے نمائندے کی حیثیت سے کوئٹہ گئے تھے، جہاں انہوں نے ان چیزوں کو حتمی شکل دے دی. اب نواز شریف دورہ کریں گے، اور دورے کا مقصد صرف پارٹی کو متحرک کرنا ہے. اس کے علاوہ نواز شریف کے دورے کے دوران بڑی شمولیتیں بھی ہو رہی ہیں. اصل میں وہ تمام چیزیں جو 2018 میں ہوئی تھیں، اب وہ ساری کی ساری انڈو ہو رہی ہیں. بلوچستان سے بڑے نام جو 2018 سے پہلے عمران خان کی جھولی میں ڈالے گئے تھے، اب وہ واپس نون لیگ میں آ رہے ہیں. شمولیت کرنے والوں میں الیکٹیبلز بھی شامل ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ وہ پارٹی رہنما بھی شمولیت اختیار کر رہے ہیں جو کسی نہ کسی وجہ سے پارٹی سے ہی الگ ہو گئے تھے. نوابزادہ لشکری رئیسانی بھی پچھلے دنوں نواز شریف سے ملے، اور اس کے بعد انہوں نے نون لیگ میں شمولیت کے وقت مانگا. مزید بھی کافی لوگ ہیں. جام کمال کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ انہوں نے شرط رکھی ہے کہ مجھے بلوچستان کا وزیر اعلیٰ بنایا جائے تو تب میں نون لیگ میں آنے کو تیار ہوں. اور نواز شریف کی کوئٹہ آنے کے بعد ایک بڑا بریک تھرو ہونے والا ہے. نواز شریف کم از کم 20 الیکٹیبل سے ملاقاتیں کر رہے ہیں اور ان کو پارٹی میں شامل بھی کر لیں گے. آپ دیکھ رہے ہیں مبشر لقمان یوٹیوب چینل، اس کو سبسکرائب کریے گا، بیل آئیکن کو پریس کریے گا. مزید اپڈیٹس آپ کو خود بخود ملتی رہیں گی. انٹل دی نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ.